मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। इस तारीखी मौके पर आप सब से खिताब करते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है। यौम जमहूरिया की माक़ाबिल शाम मैं आप सबको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करती हूँ। आज से 75 बरस कब्ल 26 जनवरी के दिन ही भारत जमहूरिया की बुनियादी किताब यानी भारत का आइन नाफिज हुआ था। तकरीबन 3 साल के गौर व फिक्र के बाद आइन साज असेंबली ने 26 नवंबर 1949 के दिन आइन को अपनाया था। इस मुनासबत से साल 2015 से 26 नवंबर को यौम आइन के तौर पर मनाया जाता है। यौम जमहूरिया का जश्न तमाम हमवतनों के लिए इज्तिमाई खुशी और फ़ख्र का बाइस होता है। ये कहा जा सकता है कि किसी कौम की तारीख़ में 75 साल का अरसा पलक झपकने के मुतरादिफ है, लेकिन मेरे ख्याल में हिंदुस्तान के गुज़श्ता 75 बरसों के तनाजुर में ऐसा हरगिज़ नहीं कहा जा सकता। ये वो दौर है जिसमें हिंदुस्तान की रूह जो एक तवील अरसे से सोई हुई थी, दोबारा बेदार हुई है और हमारा मुल्क आलमी बिरादरी में अपना सही मुकाम हासिल करने के लिए आगे बढ़ा है। हिंदुस्तान जो दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है, इल्म व हिकमत का माक़िज़ समझा जाता था, लेकिन भारत को एक तारीक दौर से गुजरना पड़ा। नौ आबादियाती दौर में गैर इंसानी इस्तेहसाल की वजह से मुल्क में इंतहाई गुर्बत फैल गई। आज के दिन सबसे पहले हम उन बहादुरों को याद करते हैं जिन्होंने मादरे वतन को गैर मुल्की हुक्मरानी की बेड़ियों से आज़ाद कराने के लिए अजीम तरीन कुर्बानियाँ दीं। लोग उनमें से कुछ मुजाहिदीन आज़ादी के बारे में जानते हैं, लेकिन उनमें से कई के बारे में उनके पास मालूमात नहीं थी। इस साल हम भगवान बिरसा मुंडा का 150वां यौम पैदाइश मना रहे हैं। उनका शुमार ऐसे सरकर्दा मुजाहिदीन आज़ादी में होता है जिनके किरदार को अब कौमी तारीख़ के तनाजुर में अहमियत दी जा रही है। 20वीं सदी की इब्तदाई दहाइयों में मुजाहिदीन आज़ादी की जिद्दोजहद ने एक मुनज़्ज़म मुल्क गीर तहरीक की शक्ल इख्तियार कर ली। ये मुल्क की खुशकिस्मती थी कि महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर और बाबा साहेब अम्बेडकर जैसी अजीम हस्तियों ने हमारे मुल्क की जमहूरी अक़दार को फिर से ज़िंदा किया। इंसाफ, आज़ादी, मसावात और भाईचारा सिर्फ आइनी तसव्वुरात नहीं हैं जिनसे हम जदीद दौर में मुतारिफ हुए हैं, बल्कि ये ज़िंदगी की कदरें हमेशा हमारी तहज़ीब व सक़ाफ़त का हिस्सा रही हैं। उन नाक़िदीन को जिन्होंने नए आज़ाद भारत के आइन और जमहूरिया के मुस्तक़बिल के बारे में शुकूक व शुबहात का इज़हार किया था, उन्हें ज़िंदगी के इन्हीं इक़दार की बुनियाद पर गलत साबित किया जा सका। हिंदुस्तान की जमहूरी इक़दार का अक्स हमारे आइन साज असेंबली के ढांचे में भी नज़र आता है। उस असेंबली में मुल्क के तमाम हिस्सों और तमाम बिरादरियों की नुमाइंदगी थी। सबसे काबिल ज़िक्र बात यह है कि आइन साज असेंबली में सरोजनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, सुचिता करपलानी, हंसाबेन मेहता और मालती चौधरी जैसी 15 गैर मामूली ख़वातीन भी शामिल थीं। जहां दुनिया के कई हिस्सों में ख़वातीन की बराबरी को एक दौर का आइडियल समझा जाता था, वहीं हिंदुस्तान में ख़वातीन मुल्क की तकदीर की तश्कील में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही थीं। हमारा आइन एक जिंदा दस्तावेज़ बन गया है, क्योंकि शहरियों की वफ़ादारी सदियों से हमारे अखलाक़ी नज़रिए का कलीदी उन्सुर रही है। हमारा आइन हिंदुस्तानियों के तौर पर हमारी इज्तिमाई शनाख्त की बुनियाद है, जो हमें एक ख़ानदान की तरह मुत्तहिद करता है। गुज़श्ता 75 बरसों से आइन ने हमारी तरक्की की राह हमवार की है। आज के दिन हम आइन साज असेंबली की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, असेंबली के दीगर मुअज़्ज़ज़ अरकान, आइन साजी से वाबस्ता मुख्तलिफ ओहदेदारों और दीगर का शुक्रिया अदा करते हैं, जिनकी मेहनत के नतीजे में हमें आइन का शानदार तोहफ़ा हासिल हुआ है। प्यारे हमवतनों, आइन के निफाज के बाद से ये 75 साल
ہماری نوجوان جمہوریت کی ہماگیر ترقی کے گواہ ہیں۔ آزادی کے وقت اور اس کے بعد بھی ملک کے بڑے حصوں میں انتہائی غربت اور بھوکمری کے حالات برقرار تھے، لیکن ہماری خود اعتمادی کبھی متزلزل نہیں ہوئی۔ ہم نے ایسا سازگار ماحول پیدا کرنے کا عزم کیا جس میں ہر کسی کو ترقی کا موقع ملے۔ ہمارے کسان بھائی بہنوں نے سخت محنت کی اور ہمارے ملک کو اناج کی پیداوار میں خود کفیل بنایا۔ ہمارے مزدور بھائی بہنوں نے انتھک محنت کی اور ہمارے انفراسٹرکچر اور مینوفیکچرنگ سیکٹر کی قسمت بدل دی۔ ان کی بہترین کارکردگی کی وجہ سے آج بھارتی معیشت عالمی اقتصادی منظرنامے پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ آج کا ہندوستان بین الاقوامی فورم پر قائدانہ مقام حاصل کر رہا ہے۔ یہ زبردست تبدیلی آئین میں طے شدہ فریم ورک کے بغیر ممکن نہیں تھی۔ حالیہ برسوں میں معاشی ترقی کی شرح مسلسل بڑھ رہی ہے، جس سے ہمارے نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہوئے، کسانوں اور مزدوروں کے ہاتھ زیادہ پیسہ آیا اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو غربت سے نکالا جا سکا۔ دور اندیشی پر مبنی جرأت مندانہ معاشی اصلاحات کی بدولت آنے والے برسوں میں ترقی کی یہ رفتار جاری رہے گی۔ شمولیت پر مبنی پیش قدمی ہماری ترقی کی بنیاد ہے، جس سے کہ ترقی کے ثمرات زیادہ سے زیادہ ہم وطنوں تک پہنچتے ہیں۔ حکومت کی طرف سے مالی شمولیت کو اولین ترجیح دی جا رہی ہے، اس لیے پردھان منتری جن دھن یوجنا، پردھان منتری جیون جیوتی بیمہ یوجنا، پردھان منتری سرکشا بیمہ یوجنا، مدرا یوجنا، اسٹینڈ اپ انڈیا اور اٹل پینشن یوجنا جیسی مالی معاونت کی اسکیمیں وضع کی گئی ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو مختلف قسم کی مالی امداد فراہم کی جا سکیں۔ یہ بھی ایک بہت اہم تبدیلی ہے کہ حکومت نے عوامی فلاح و بہبود کی تعریف ہی بدل دی ہے، جس کے مطابق بنیادی ضروریات کی چیزوں مثلاً رہائش اور پینے کے پانی کو بنیادی حقوق تصور کیا گیا ہے۔ پسماندہ طبقات خصوصاً درج فہرست ذاتوں، درج فہرست قبائل اور دیگر پسماندہ طبقات کی مدد کے لیے تمام کوششیں کی جا رہی ہیں۔ درج فہرست ذات کے نوجوانوں کے لیے پری میٹرک اور پوسٹ میٹرک اسکالرشپس، نیشنل فیلوشپ، غیر ملکی اسکالرشپ، ہاسٹل اور کوچنگ کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ پردھان منتری شیڈیول کاسٹ ابھیودے یوجنا کے ذریعے روزگار اور آمدنی کے مواقع پیدا کر کے درج فہرست ذات کے لوگوں کی غریبی کو تیزی سے کم کیا جا رہا ہے۔ درج فہرست قبائل کی سماجی اور اقتصادی ترقی کے لیے خصوصی اسکیمیں تیار کی گئی ہیں، جن میں دھرتی آبا جن جاتی گرام اتکرش ابھیان اور پردھان منتری جن جاتی آدیواسی نیا مہا ابھیان پی ایم جن من شامل ہیں۔ آزاد، خانہ بدوش اور نیم خانہ بدوش برادریوں کی ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے ایک بورڈ تشکیل دیا گیا ہے۔ گزشتہ ایک دہائی کے دوران فزیکل انفراسٹرکچر کی ترقی پر زور دیا گیا ہے، جن میں سڑکیں، ریلوے، بندرگاہیں اور لاجسٹک ہب شامل ہیں۔ اس سے ایک ایسی مضبوط بنیاد بن گئی ہے جو آنے والی دہائیوں میں ہماری ترقی کو مضبوطی فراہم کرے گی۔ حکومت نے مالی شعبے میں ٹیکنالوجی کا جس طرح استعمال کیا ہے وہ ایک مثال ہے۔ مختلف ڈیجیٹل ادائیگی کے متبادل کے ساتھ ساتھ فائدے کے براہ راست منتقلی کے نظام نے شمولیت کو فروغ دیا ہے، جس سے لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو باقاعدہ نظام کے تحت شامل کیا جا سکا ہے، جس کی وجہ سے نظام میں غیر معمولی شفافیت بھی آئی ہے۔ اس عمل میں چند برسوں میں ہم نے ایک ایسا مضبوط ڈیجیٹل پبلک انفراسٹرکچر تیار کیا ہے جو دنیا کے بہترین انفراسٹرکچر میں شامل ہے۔ انسولوینسی اینڈ بینک کرپسی کوڈ جیسے جرأت مندانہ اقدامات کے نتیجے میں بینکنگ سسٹم اب اچھی حالت میں آ گیا ہے۔ اس سے شیڈیولڈ کمرشل بینکوں کے نن پرفارمنگ ایسٹس میں نمایاں کمی آئی ہے۔ پیارے ہم وطنوں، ہم نے 1947 میں ہی آزادی حاصل کر لی تھی، لیکن نو آبادیاتی ذہنیت کے بہت سے اثرات
طویل عرصے تک برقرار رہے۔ حالیہ دنوں میں ہم اس ذہنیت کو تبدیل کرنے کی کارگر کوشش کے مشاہدہ کر رہے ہیں۔ ایسی کوششوں میں انڈین پینل کوڈ، کرمنل پروسیجر کوڈ اور انڈین ایویڈنس ایکٹ کی جگہ انڈین جوڈیشل کوڈ، انڈین سول ڈیفنس کوڈ اور انڈین ایویڈنس ایکٹ کو نافذ کرنے کا فیصلہ قابل ذکر ہے۔ انصاف کی ہندوستانی روایات پر مبنی فوجداری نظام کے ان نئے ایکٹ کے مرکز میں سزا کے بجائے انصاف کی روح کو برقرار رکھا گیا ہے۔ مزید یہ کہ ان نئے قوانین میں خواتین اور بچوں کے خلاف جرائم کی روک تھام کو اولین ترجیح دی گئی ہے۔ اس قدر وسیع پیمانے پر اصلاحات کے لیے جرأت مندانہ ویژن کی ضرورت ہوتی ہے۔ ملک میں بیک وقت انتخابات کرانے کے لیے پارلیمنٹ میں پیش کیا جانے والا بل ایسی ہی ایک اور کوشش ہے جس کے ذریعے گڈ گورننس کو ایک نئی جہت دی جا سکتی ہے۔ ون نیشن ون الیکشن نظام سے گورننس میں تسلسل کو فروغ مل سکتا ہے، پالیسی سازی سے متعلق جمود کو ختم کیا جا سکتا ہے، وسائل کے بے دریغ استعمال کا امکان کم کیا جا سکتا ہے اور ساتھ ہی مالی بوجھ کو بھی کم کیا جا سکتا ہے۔ ان کے علاوہ ان سے مفاد عامہ کے پیش نظر اور بھی بہت سے فائدے ہو سکتے ہیں۔ اپنے ثقافتی ورثے کے ساتھ ہمارا رشتہ مزید گہرا ہوا ہے۔ اس وقت جاری پریاگ راج مہا کمبھ کو اپنے بھرپور ورثے کے مؤثر اظہار کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ثقافت کے میدان میں ہماری روایات اور رسم و رواج کو برقرار رکھنے اور ان میں نئی توانائی پیدا کرنے کے لیے بہت سی حوصلہ افزا کوششیں کی جا رہی ہیں۔ بھارت کی سرزمین عظیم لسانی تنوع سے سجی ہے۔ اسے برقرار رکھنے اور اس روایت کو آگے بڑھانے کے لیے حکومت نے اسمیہ، بنگلہ، مراٹھی، پالی اور پراکرت کو کلاسیکی زبانوں کے طور پر تسلیم کیا ہے۔ تمل، سنسکرت، تیلگو، کنڑ، ملیالم اور اڑیا زبانیں پہلے سے ہی کلاسیکی زبانوں میں شامل ہیں۔ حکومت اب ان 11 کلاسیکی زبانوں میں تحقیقی عمل کو فروغ دے رہی ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ گجرات کے وڈ نگر میں بھارت کے پہلے آرکیولوجیکل ایکسپیرینشل میوزیم کا کام مکمل ہونے والا ہے۔ یہ میوزیم آرکیولوجیکل سائٹ سے منسلک ہے۔ اس مقام پر تقریباً 800 قبل مسیح کے انسانی رہائش کے شواہد ملے ہیں۔ اس میوزیم میں مختلف ادوار کے مختلف اقسام کے فن، دستکاری اور ثقافتی فن پاروں کی نمائش کی جائے گی۔ پیارے ہم وطنوں، ہماری آج کی نوجوان نسل کل کے ہندوستان کی تعمیر کرے گی۔ ہماری نوجوان نسل کی صلاحیتیں تعلیم کے ذریعے ہی نکھرتی ہیں۔ اس لیے حکومت نے تعلیم کے شعبے میں سرمایہ کاری میں اضافہ کیا ہے اور تعلیم سے متعلق ہر معیار کو بہتر بنانے کے لیے جامع کوششیں کی ہیں۔ اب تک کے نتائج حوصلہ افزا رہے ہیں۔ گزشتہ دہائی کے دوران تعلیم کے معیار، فزیکل انفراسٹرکچر اور ڈیجیٹل شمولیت کے شعبے میں زبردست تبدیلی آئی ہے۔ تعلیم کی مختلف سطحوں پر علاقائی زبانوں کو ذریعہ تعلیم کے طور پر فروغ دیا جا رہا ہے۔ توقع کے مطابق طلبہ کی کارکردگی میں نمایاں بہتری بھی آئی ہے۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ خواتین ٹیچروں نے اس تبدیلی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ گزشتہ دہائی کے دوران نئے اساتذہ میں خواتین کا تناسب 60% سے زیادہ ہے۔ پیشہ ورانہ تعلیم اور ہنر کا فروغ اور انہیں مرکزی دھارے میں شامل کیا جانا ایک خوش آئند حصولیابی ہے۔ اس عمل کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ہمارے نوجوانوں کو منصوبہ بند طریقے سے کارپوریٹ سیکٹر میں انٹرنشپ کے موقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اسکول کی سطح پر تعلیم کی بنیاد کو مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک میں تعلیم کے حصول کے مختلف شعبوں، خاص طور پر سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں نئی بلندیاں حاصل کی جا رہی ہیں۔ انٹلیکچوئل پراپرٹی فائلنگ کے معاملے میں ہندوستان دنیا میں 6 نمبر پر ہے۔
ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हिंदुस्तान की दर्जा बंदी में मुसलसल बेहतरी आई है। साल 2020 में हिंदुस्तान 48वें नंबर पर था। अपनी पोजीशन बेहतर करते हुए साल 2024 में हिंदुस्तान 39वें नंबर पर आ गया है। बढ़ते हुए एतमाद के साथ हम मुतादिद इक़दामात के ज़रिए जदीद तहक़ीक़ में अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। नेशनल क्वांटम मिशन का मकसद टेक्नोलॉजी के इस नए शोबे में एक मुतहरिक और जदीद इकोसिस्टम तैयार करना है। एक और काबिल ज़िक्र इक़दाम नेशनल मिशन ऑन इंटरडिसिप्लिनरी साइबर फिज़िकल सिस्टम से मुताल्लिक़ है। इसके तहत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, रोबोटिक्स और साइबर सिक्योरिटी जैसी कई जदीद टेक्नोलॉजियों पर काम करने का मंसूबा है। ये टेक्नोलॉजीज़ जो कुछ अरसे पहले एक मुस्तक़बिल की बातें समझी जाती थीं, अब तेज़ी से हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन रही हैं। जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट न सिर्फ कुदरत के राज़ों को दरियाफ्त करने की एक दिलचस्प मुहिम है, बल्कि ये हिंदुस्तानी साइंस की तारीख़ का एक फ़ैसला कुन बाब भी है। इसके अहम प्रोग्राम के तहत इस माह 10,000 भारतीयों की जीनोम सीक्वेंसिंग को तहक़ीक़ के लिए दस्तयाब कराया गया है। ये मंसूबा इल्म की नई जिहतें खोलेगा, बायोटेक्नोलॉजी की तहक़ीक़ में नई राहें हमवार करेगा और सेहत आमा के निज़ाम को भी मजबूत करेगा। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने हालिया बरसों में खलाई साइंस के मैदान में बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं। इस माह इसरो ने एक बार फिर अपने कामयाब खलाई डॉकिंग तजुर्बे से मुल्क का सर फ़ख्र से बुलंद किया है। हिंदुस्तान अब ये सलाहियत रखने वाला दुनिया का चौथा मुल्क बन गया है। एक कौम की हैसियत से हमारा बढ़ता हुआ एतमाद खेल के मैदान में भी नज़र आ रहा है। हमारे खिलाड़ियों ने कामयाबी के रोशन बाब रकम किए हैं। गुज़श्ता साल हमारे खिलाड़ियों ने ओलंपिक गेम्स में अच्छी कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया। पैरालंपिक गेम्स में हमने अपना अब तक का सबसे बड़ा दस्ता भेजा, जिसने अपनी बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया। हमारे खिलाड़ियों ने फिडे शतरंज ओलंपियाड में अपनी कारकर्दगी से आलमी बिरादरी को मुतासिर किया और मर्द और ख़वातीन खिलाड़ियों ने गोल्ड मेडल जीते। साल 2024 में डी गुकेश ने अब तक का सबसे कम उम्र आलमी चैंपियन बनकर तारीख़ रकम की। मुल्क भर में ज़मीनी सतह पर तरबियती सहूलियात में काफ़ी बेहतरी आई है और इसके दम पर हमारे एथलीट्स ने जीत हासिल करके हमें फ़ख्र करने का मौका फराहम किया है। साथ ही उन्होंने आने वाली नस्लों को भी आला मकासिद हासिल करने की तरग़ीब दी है। बैरूनी मुल्क रहने वाले हमारे भाई बहनों ने हमारी सक़ाफ़त और तहज़ीब के बेहतरीन पहलुओं को दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में पहुँचाया है और बहुत से शोबों में अपनी कामयाबियों से हमें फ़ख्र का एहसास कराया है। उन्होंने हमेशा ख़ुद को हिंदुस्तान की शानदार तारीख़ से वाबस्ता रखा है। जैसा कि मैंने इस माह के शुरू में प्रवासी भारतीय दिवस के मौके पर कहा था, मुझे साल 2047 तक तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान की तामीर में NRIs की फ़ाल और पुरजोश शिरकत पर पूरा भरोसा है। प्यारे हमवतनों, मुख्तलिफ़ शोबों में नुमाया और काबिल ज़िक्र पेशरफ्त के साथ हम अपने सरों को ऊंचा रखकर मुस्तक़बिल की जानिब गामज़न हैं। हमारे नौजवान, खुसूसन हमारी बेटियां मुल्क के रोशन मुस्तक़बिल की तामीर करेंगी। जब हम अपनी आज़ादी का 100 साला जश्न मना रहे होंगे, तब हिंदुस्तान का मुस्तक़बिल अपने नौजवानों के ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर कर रहा होगा। और जब आज के बच्चे 26 जनवरी 2050 को कौमी परचम को सलामी दे रहे होंगे, तो वो अपनी आने वाली नस्लों को बता रहे होंगे कि हमारे मुल्क की शान और शौकत का सफ़र हमारे लाजवाब आइन की रहनुमाई के बग़ैर मुमकिन नहीं हो सकता था। हमारी आइंदा नस्लें आलमी सतह पर आज़ाद हिंदुस्तान के नज़रियात को हकीकत की शक्ल देंगी। मैं बाबा कौम महात्मा गांधी के पैगाम का जिक्र करना चाहूँगी। बापू ने कहा था,
अगर स्वराज का मतलब हमें महज़्ज़ब बनाना और हमारी तहज़ीब को खालिस और मुस्तकिल बनाना नहीं है तो इसकी कोई कीमत नहीं है। हमारी तहज़ीब का निचोड़ ये है कि हम अपने तमाम मामलात में अखलाक़ियात को आला मुकाम दें, ख़्वाह वो सियासी हों या ज़ाती। आइए आज के दिन गांधी जी के ख्वाबों को पूरा करने के अपने अज़्म का इयादा करें। उनकी सच्चाई और अदम तशद्दुद के उसूल आलमी बिरादरी के लिए हमेशा अहमियत के हामिल रहेंगे। उन्होंने हमें ये भी बताया था कि इख्तियारात और जिम्मेदारियाँ एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। सच ये है कि इख्तियारात का असल ज़रिया जिम्मेदारियाँ हैं। आइए हम सब के साथ हमदर्दी करने के सिलसिले में भी उनकी तालीमात को याद करें। वो कहते थे, हमें सिर्फ इंसानों से ही नहीं बल्कि अपने अतराफ़ के जानवरों, परिंदों, दरख्तों, पौधों, दरियाओं और पहाड़ों से भी हमदर्दी करनी चाहिए। ये हम सब का फ़र्ज़ है कि हम माहौलियाती तब्दीली के आलमी बहरान से निमटने की कोशिशों में अपना ताउन पेश करें। इस तनाजुर में दो मिसाली कोशिशें की गई हैं। आलमी सतह पर भारत मिशन लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट नामी एक अवामी तहरीक की क़यादत कर रहा है। इसका मकसद अफराद और कम्युनिटीज़ को माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मज़ीद सरगर्म होने की तरग़ीब देना है। गुज़िश्ता साल आलमी यौम माहौलियात के मौके पर हमने एक पेड़ माँ के नाम के पैगाम के साथ एक मुनफरिद मुहिम शुरू की थी, जिसके ज़रिए अपनी मादरी ताकत के साथ साथ कुदरत की हमारी परवरिश करने की सलाहियत को खराज तहसीन पेश किया गया था। इस मुहिम के तहत 80 करोड़ पौधे लगाने का हदफ मुकर्ररा तारीख से पहले ही हासिल कर लिया गया। आलमी बिरादरी ऐसी इख्तराई कोशिशों से सबक हासिल कर सकती है। लोग ऐसी कोशिशों को अपनी तहरीक बना सकते हैं। प्यारे हमवतनों, मैं एक बार फिर आप सबको यौम जमहूरिया की मुबारकबाद देती हूँ। मैं मुल्क की सरहदों की हिफाजत करने वाले अपने फ़ौजियों के साथ साथ सरहदों के अंदर मुल्क की हिफाजत करने वाले पुलिस और नीम फ़ौजी दस्तों को भी मुबारकबाद देती हूँ। अदलिया, सिविल सर्विसेज और बैरूनी मुल्क हमारे मिशंस के मेंबरों को भी मेरी मुबारकबाद। मेरी दुआ है कि आप सब अपनी कोशिशों में कामयाबी हासिल करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।